औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को लश्कर का अमीर बनाकर भेजा। वो अपने साथियों को नमाज पढ़ाते और जो भी सूरत पढ़ते उसके साथ आखिर में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते। जब ये लोग वापस हुए तो उन्होंने इसका तज़किरा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इनसे पूछो कि ये ऐसा क्यों करते हैं। लोगों ने इनसे पूछा तो उन्होंने जवाब दिया कि इस सूरत में रहमान की सिफ़ात का बयान है, इसलिए इसे ज़्यादा पढ़ना मुझे महबूब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्हें बता दो कि अल्लाह ताला भी इनसे मोहब्बत फरमाते हैं। सुभान अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है व्यूअर्स आप लोगों के। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैर आफियत से होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुरम रखे, आबाद रखे और आपकी तमाम जो ख्वाहिशात और हाजात जिनके लिए आप दुआएं करने के लिए मुझे भी कहते हैं और खुद भी कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला उन्हें अपनी बारगाह में कबूल और मकबूल फरमाए। और जिन जिन मकासद के लिए जो भी वजीफे आप लोग कर रहे हैं और जो भी कर रहा है, तो अल्लाह ताला उनके जायज़ मकासद में उनको कामयाबियाँ और कामरानियाँ अता फरमाए और उनके लिए बेहतरी जो है अल्लाह ताला करे। और जो लोग बीमार हैं तो अल्लाह ताला उन्हें शिफा अता फरमाए। जो लोग कर्ज की जो परेशानी है उसमें मुब्तला हैं तो अल्लाह ताला उनसे उनको जो है उतारने का कोई वसीला बना दे। अल्लाह ताला गैब से उनकी मदद फरमाए, आमीन। और जो लोग रिज़्क़ की तंगी से परेशान हैं तो अल्लाह ताला खुला रिज़्क़ जो है उनको अता करे, आमीन। और जो लोग पसंद की शादी करना चाहते हैं और मोहब्बत के वजह से परेशान होकर मुझे दुआओं के लिए कहते हैं तो उनके लिए भी ख़ुसूसी दुआएं हैं कि अल्लाह पाक उन पर अपना ख़ास फजल जो है वो फरमाए और नज़र करम फरमाए। और जो जिसको पसंद करता है अल्लाह ताला उनके नसीबों को आपस में मिला दे और उनको ढेर सारी अल्लाह ताला खुशियाँ जो है अता फरमाए और उनके नसीब जो है वो अच्छे करे, आमीन। और जो लोग वैसे शादीशुदा लाइफ में परेशान हैं तो अल्लाह ताला उनके भी तमाम मसले जो हैं मसाइल जो हैं उनको अल्लाह ताला ख़त्म करे और उनको उन मसाइल से निजात दिलाए और उनके भी नसीब जो है अल्लाह ताला अच्छे करे, आमीन। व्यूअर्स मुझे भी अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। शुक्रिया। मैं आपकी मेज़बान लैला हाजिर हूँ अपने चैनल में। व्यूअर्स आज मैं आप लोगों के लिए जो टॉपिक लेकर आई हूँ वो जादू से परेशान लोगों के लिए कि जो लोग जादू के हवाले से किसी किस्म के भी जादू के हवाले से परेशान हैं, चाहे काला जादू भी हो जो बहुत सख्त होता है उसके हवाले से भी परेशान है, तो जो आज का जो मेरा अमल है वो गारंटेड अमल है कि इंशाअल्लाह ताला इस अमल की बरकत से हर तरह का जादू का मुकम्मल जड़ से खात्मा हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो अमल मैं आपको बता देती हूँ, तरीका इसका सारा मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरह से करना है और कब तक करना है। लेकिन उससे पहले मैं एज़ यूजुअल अपने चैनल के लिए रिक्वेस्ट करती चलूँ कि जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो पहले वो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन अपलोड होते साथ ही आपको मिल जाए। और जो मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करती चलूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी अपलोड होने वाली जो वीडियोस हैं रोज़ जो मैं अपलोड करती हूँ वो उनको मिस ना कर सकें। और जिसको जिस वीडियो से फ़ायदा हासिल होता है, जिस वजीफ़े से फ़ायदा हासिल होता है वो उस वजीफ़े को कर सके। तो व्यूअर्स मेरी वीडियोस अगर अच्छी लगती हैं तो लाइक करके मेरी हौसला अफजाई ज़रूर कीजिए और दूसरों के साथ लिंक ज़रूर शेयर करें जिन्हें इन वज़ाइफ की ज़रूरत होती है ताकि नेकी के इस अमल में आप लोग भी मेरे साथ शामिल हो जाएं और आपको भी सवाब मिलता रहे। और मेरी हौसला अफजाई करने के लिए मज़ीद कमेंट्स करके भी बता दीजिए कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। और अब चलते हैं टॉपिक की तरफ। टॉपिक मैं आपको बता चुकी हूँ, सिर्फ मैंने आपको तरीका बताना है। तो सबसे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि इस अमल की इजाज़त आम है, इसके लिए आपको इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी इस अमल को कर सकता है।
اور دوسری بات اس کی جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو جو ہے وہ ایک جگہ اور ایک ٹائم فکس کر کے پھر پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، یہ آپ نے اس بات کا اس عمل میں خاص خیال رکھنا ہے، تبھی یہ عمل جو ہے وہ پر اثر ہوگا اور آپ کو اس سے فائدہ حاصل ہوگا مکمل. اگر آپ اس کی جگہ، جس جگہ پر آپ بیٹھ کر یہ عمل پہلے دن کریں گے اور جس ٹائم پر آپ اس کو شروع کریں گے اس ٹائم کے مطابق ہی آپ نے اس کی مدت کے حساب سے پورا کرنا ہے. اگر آپ ٹائم آگے پیچھے کر دیں گے، 10 منٹ کا صرف ہوتا ہے کہ اوپر نیچے ہو جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، لیکن اگر اس کے علاوہ آپ اس کا ٹائم اوپر نیچے کریں گے تو پھر آپ کو اس عمل سے کوئی فائدہ بھی حاصل نہیں ہوگا. اس لیے آپ نے فکس رکھ کے جگہ پہ بھی اور ٹائم کو بھی اس عمل کو کرنا ہے. اور تیسرا جو اس کی جو مدت ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ عمل لگاتار 41 دن تک کیا جائے گا. ٹھیک ہے، تو خواتین کا چونکہ مسئلہ ہوتا ہے، تو خواتین کے لیے پرابلم ہے، وہ 41 دن پورے نہیں کر سکتی ہیں، تو بہتر ہے کہ اس عمل کو کوئی مرد حضرات کر لیں، لیکن اگر خواتین کرنا چاہتی ہیں تو وہ پھر دن بعد میں پورے کر لیں. اور لیکن جگہ اور جو ٹائم ہے وہ اسی کے مطابق چلیں گے. ٹھیک ہے، جہاں سے انہوں نے چھوڑا تھا. اور اب میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ آپ نے کیا پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، آپ کو اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا. اگر نہیں سمجھ آیا ہوگا تو ویڈیو دوبارہ دیکھیں تو آپ کو سارا پتہ چل جائے گا کہ میں نے کیا کیا بتایا ہے. کیونکہ پھر آپ لوگ بعد میں سوال کرتے ہیں آپ نے ٹائم نہیں بتایا، آپ نے اجازت کا نہیں بولا. کیونکہ آپ لوگ ویڈیو ایک بار دیکھتے ہیں، آپ کو سمجھ نہیں آتی تو دوبارہ آپ دیکھتے نہیں ہیں، پھر مجھ سے سوال کر لیتے ہیں. اس سے بہتر ہے کہ آپ ویڈیو دوبارہ دیکھ لیا کریں. اور اب اس کی جو مدت ہے وہ 41 دن کی ہے، وہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں. آپ نے پڑھنا کیا ہے اب وہ میں آپ کو بتا دوں. آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہر بار پڑھنی ہے، اور اس کے ساتھ آپ نے سورہ فلق اور سورہ ناس ان دونوں کو ملا کر پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر تسبیح کے دانے کے اوپر دونوں صورتیں اکٹھی پڑھی جائیں گی، اور پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم اور پھر دونوں صورتیں اکٹھی پڑھی جائیں گی. اور اس طرح کر کے آپ نے اس کو 41 ٹائم پر کرنا ہے پورا، یعنی 41 ٹائم آپ اس کو پڑھیں گے. 41 دن 41 ڈیز ہی پڑھا جائے گا، اور ایک دن میں 41 ٹائم ہی پڑھا جائے گا. ٹھیک ہے، دونوں صورتوں کو اکٹھے ملا کر پڑھنا ہے. اور ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں گے، پھر دونوں صورتیں اکٹھی پڑھی جائیں گی، اور آپ نے ہر بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے. اسی طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی آپ کی جو ہے وہ 41 ٹائم ہو جائے گی. اور پھر اس کے بعد عمل شروع کرنے سے پہلے آپ نے اپنے آگے پانی کا ایک گلاس رکھ لینا ہے. اگر جادو کسی ایک شخص کے اوپر ہے تو پھر ایک گلاس پانی کافی ہے. اگر جادو پورے خاندان کے اوپر ہے تو پھر آپ نے 1 لیٹر جو پانی ہے، ٹھیک ہے، وہ لے لینا ہے. آپ نے 1 لیٹر پانی لینا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر دم کرنا ہے. اور سارے گھر والے روزانہ یعنی 41 دن تک روزانہ دم کیا جائے گا پانی پہ، اور روزانہ پانی جو ہے وہ نیا لیا جائے گا. ٹھیک ہے، اس پانی کو پی لیا جائے گا جو آپ دم کریں گے، اور پھر نیکسٹ ڈے نیا پانی اور دوبارہ دم ہوگا. اسی طرح آپ نے 41 دن تک اس عمل کو کمپلیٹ کر لینا ہے. اور یہاں پر میری ویڈیو ختم ہوتی ہے. امید کرتی ہوں کہ میری آپ کو ویڈیو اچھی طرح سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ میں نے کیا بتایا ہے، اور اگر نہیں سمجھ آئی تو دوبارہ دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی. اور میں امید کرتی ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی بھی لگی ہوگی. جو لوگ جادو کے حوالے سے پریشان ہیں تو وہ یہ عمل کریں، کیونکہ بہت سارے لوگ اس حوالے سے پریشان ہیں کہ بہت سارے لوگ دوسروں کے اوپر جادو کروا دیتے ہیں. بہت بری بات ہے یہ، اور اللہ تعالیٰ بچائے کہ جو لوگ جادو کرتے ہیں انہیں بھی اللہ تعالیٰ ہدایت دے، اور جن لوگوں کے اوپر جادو ہوا ہے اللہ تعالیٰ انہیں اس پریشانی سے نجات دلائے. تو جس قسم کا بھی جادو ہوگا اس عمل کے ساتھ گارنٹی ہے کہ وہ جادو جو ہے اس کا اثر ختم ہو جائے گا اور جڑ سے ختم ہو جائے گا. یہ بہت مجرب اور بہت آزمودہ عمل ہے. ضرور آپ لوگ کریں جو اس پرابلم میں مطلب شکار ہوئے ہیں، جو اس پرابلم میں گھرے ہوئے ہیں، تو وہ یہ عمل ضرور کریں. انشاءاللہ انہیں بہت فائدہ حاصل ہوگا. اور یہاں پر میری ویڈیو ہوتی ہے ختم، اور میں انشاءاللہ تعالی میری نئی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے اپنی خصوصی دعا میں آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، اور مجھے اجازت دیجیے. فی امان اللہ.